बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि दज्जाल से हम बिस्तरी करने वाली औरतें कौन होंगी। कहीं वो मुसलमान तो नहीं होंगी? और दज्जाल से हम बिस्तरी करने के लिए औरतों के बीच जंग क्यों छिड़ जाएगी, और उन औरतों की पहचान कैसे की जा सकती है? मेरे दोस्तों, इन सारे सवालों का जवाब जानने के लिए हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, क़यामत के करीब की 10 बड़ी निशानियों में से एक निशानी दज्जाल का ज़ाहिर होना, दज्जाल का निकलना भी है। दज्जाल का फितना इंसानी इतिहास की शुरुआत से लेकर आखिर तक के तमाम फितनों से बड़ा और ख़तरनाक होगा, जिसकी बड़ाई और कठिनाई का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि हर नबी ने अपनी कौम को दज्जाल के फितने से डराया है, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इससे बड़ा फितना ना तो आया है और ना ही कोई आएगा। चुनांचे ज़मीन पर रहने वाले ईमान वालों के लिए किसी बड़े इम्तिहान से कम ना होगा, और औरतें दज्जाल के फितने का सबसे बड़ा निशाना बनेंगी। मेरे दोस्तों, पहले हम आपको अहादीस की रोशनी में दज्जाल के बारे में बताते हैं। दोस्तों, दज्जाल का माना है बहुत ज़्यादा झूठा इंसान, क्योंकि दज्जाल भी सच्चाई के साथ गलत को मिलाकर झूठ बोलेगा, इसलिए उसे दज्जाल कहा गया है। ये पहले तो खुद को मुसलमान बताएगा और लोगों को भलाई की तरफ बुलाएगा, लेकिन फिर नबूवत और आखिरकार खुदा होने का दावा कर देगा। चुनांचे हज़रत अबू उमामा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हम सबको एक लंबा खुतबा दिया और तकरीर में दज्जाल के हाल का भी बयान फरमाया, और फरमाया कि जब से अल्लाह ने ज़मीन पर इंसान को भेजा है, इसके बाद से अब तक अल्लाह ताला ने ज़मीन पर दज्जाल से बड़ा फितना पैदा नहीं फरमाया। तमाम अंबिया अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से डराते रहे हैं, क्योंकि तमाम अंबिया के आखिर में मैं हूँ और तुम ही आखिरी उम्मत हो, इसलिए दज्जाल भी तुम ही में पैदा होगा। बस अगर वो मेरी ज़िंदगी में ज़ाहिर हो जाता है तो मैं तुम सब की तरफ से इसका मुकाबला करूँगा, लेकिन क्योंकि वो मेरे बाद ज़ाहिर होगा, इसलिए हर इंसान पर अपने अपने नफ्स की तरफ से अपना बचाव करना ज़रूरी होगा। और ए खुदा के बंदो, साबित कदम रहना, अल्लाह मेरी तरफ से इसका निगहबान होगा। और सुनो, दज्जाल शाम और इराक़ के बीच मकामे हिला में ज़ाहिर होगा, अपने दाएं और बाएं पाए जाने वाले देशों में फसाद बर्पा करेगा। और आपने फरमाया कि ए अल्लाह के बंदो, ईमान पर कायम रहना। चुनांचे मैं तुमको इसकी वो हालत बयान करता हूँ जो आज तक किसी नबी ने अपनी उम्मत को नहीं बताई है। वो पहले नबूवत का दावा करेगा और फिर कहेगा कि मैं खुदा हूँ, जबकि मरने से पहले खुदा को नहीं देख सकते। तो दज्जाल कैसे खुदा हो सकता है? और फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दूसरी निशानी ये होगी कि दज्जाल काना होगा, और याद रखना कि तुम्हारा खुदा कभी काना नहीं हो सकता। और उसकी तीसरी निशानी ये होगी कि उसकी पेशानी पर का, फा और रा लिखा होगा, यानी काफिर लिखा होगा, जिसे हर मुसलमान आलिम हो या जाहिल हो सब पढ़ लेंगे। इसके बाद आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस जब दज्जाल वीराने से गुजरेगा तो उसे हुक्म देगा कि अपने ख़जाने निकाल दे। चुनांचे ख़जाने इसकी ऐसे पीछा करेंगे जैसे शहद की मक्खियाँ अपने मालिक का पीछा करती हैं। चुनांचे इसके साथ जन्नत और दोज़ख भी होंगे, लेकिन हकीकत में वो जन्नत दोज़ख होगी और दोज़ख जन्नत होगी। जो शख्स इसकी दोज़ख में डाला जाए, उसे चाहिए कि वो सूरह कहफ की शुरुआती आयत पढ़े, तो दोज़ख इसके लिए ऐसा ही बाग बन जाएगी जैसा कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए आग गुले गुलजार बन गई थी। रवायत के मुताबिक इसका एक फितना ये भी होगा कि वो एक शख्स को मारेगा और चीर के 2 टुकड़े कर देगा, और फिर कहेगा कि देखो, अब मैं इस बंदे को मिलाता हूँ, तो क्या इसके बाद तुम लोग किसी और को खुदा मानोगे? अल्लाह इस दज्जाल का फितना पूरा करने के लिए इस शख्स को दोबारा जिंदा कर देगा। फिर दज्जाल इससे पूछेगा कि तेरा रब कौन है? वो शख्स कहेगा कि मेरा रब अल्लाह है, और तू खुदा का दुश्मन दज्जाल है। खुदा की कसम, अब तो मुझे तेरे दज्जाल होने का यकीन हो गया है।
میرے دوستو، کچھ علماء کرام نے فرمایا ہے کہ یہ شخص حضرت خضر علیہ السلام ہوں گے۔ میرے دوستو، دجال کے فتنہ میں سے ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ دجال آسمان کو حکم دے گا تو بارش برسائے گا، اور زمین کو حکم دے گا تو زمین سبزہ اگائے گی، اور اس دن جانور خوب موٹے ہوں گے اور ان کے تھن دودھ سے بھرے ہوں گے۔ سوائے مکہ اور مدینہ کے کوئی علاقہ ایسا نہ ہوگا جہاں تک دجال نہ پہنچا ہوگا۔ مکہ اور مدینہ میں داخل ہونے کی کوشش کرنے پر فرشتے اسے ننگی تلواروں سے روکیں گے۔ جہاں تک تعلق اس بات کا ہے کہ عورتیں دجال کے فتنے کا سب سے زیادہ شکار ہوں گی، تو آپ کو بتاتے چلیں کہ دجال قوم یہود سے ہوگا، چنانچہ اس کے ماننے والے عورتیں اور یہودی ہوں گے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ دجالی فتنے کا شکار زیادہ تر عورتیں ہی ہوں گی۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ کٹر یہودی عورتیں دجال سے ناجائز تعلقات بنانے کی بھی کوشش کریں گی، اور اس کے کڑیل جسم کو اپنانے کے لیے ان یہودی عورتوں میں جنگ چھڑ جائے گی، اور یہ عورتیں دجال کو اپنی طرف مائل یعنی آکرشت کرنے کے لیے طرح طرح کے ہتھ کنڈے اپنائیں گی۔ میرے دوستو، جبکہ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمانوں، تم اپنی عورتوں کو دجال کے فتنہ کے خوف سے اپنے گھروں کے اندر باندھ کر آؤ گے، لیکن وہ رسیاں توڑ توڑ کر دجال کے پیچھے بھاگیں گی۔ میرے دوستو، ان روایات سے پتہ چلتا ہے کہ دجال کے زیادہ ماننے والی جو ہوں گی وہ یہودی نسل کی عورتیں ہوں گی، لیکن کچھ ایسی عورتیں بھی ہوں گی جو اس وقت تو مسلمان ہوں گی، لیکن جب دجال کے فتنے کے اندر ڈوب جائیں گی تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائیں گی، اور کوئی بھی مسلم عورتیں کبھی بھی دجال کے فتنے کے اندر نہ پڑے گی، اور نہ ہی کبھی وہ دجال کے ساتھ ہم بستری کرے گی، کیونکہ دجال کے چہرے پر دیکھتے ہی اسے پتہ چل جائے گا کہ یہ کافر ہے۔ لیکن دوستو، اس کے اندر مسلم عورت کے لیے خوشخبری ہے کہ وہ کبھی بھی دجال کے فتنے کے اندر نہیں پھنسیں گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے، بے شک مومنہ عورتیں جو ہیں وہ مومنوں کی مددگار ہیں۔ میرے دوستو، دوسرے احادیث میں دجال کا حلیہ بتایا گیا ہے۔ ان تمام کو سامنے رکھنے سے دجال کا جو حلیہ سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ دجال ایک جوان مرد ہوگا جو کہ لمبا ہوگا، اور ایک آنکھ سے کانا ہوگا، اور کانا آنکھ ایسی ہوگی جیسے پھولا ہوا انگور ہو، جبکہ اس کے ایک آنکھ میں خون ہوگا۔ اس کا سینہ چوڑا اور ذرا سا اندر کی طرف دھنسا ہوا ہوگا۔ دجال کی پیشانی چوڑی ہوگی، اور دونوں آنکھوں کے بیچ کافارا یعنی کافر لکھا ہوا ہوگا، جسے ہر مسلمان پڑھ سکے گا، چاہے اسے پڑھنا آتا ہو یا پھر نہ آتا ہو۔ اور اس کے بال بہت زیادہ گھنگرالے ہوں گے۔ اس کی جوانی کو دیکھ کر زیادہ تر عورتیں اس کی دیوانی ہو جائیں گی۔ اسی وجہ سے ان عورتوں کے بیچ دجال سے ہم بستری کرنے کے لیے جنگ چھڑ جائے گی۔ چنانچہ دجال کی سواری ایک بہت بڑا گدھا ہوگا۔ اس کا ظہور شام اور عراق کے بیچ ہوگا، اور وہ وہاں نبی ہونے کا دعویٰ کرے گا، اور اس کے بعد وہ اصفہان چلا جائے گا، جہاں اس کے ساتھ 70,000 یہودی مل جائیں گے، اور وہ یہی سے خدائی کا دعویٰ کر کے چاروں طرف فتنہ فساد شروع کرے گا، اور زمین کے الگ الگ جگہوں پر گھوم پھر کے لوگوں سے خدا کہنے کا حکم دے گا۔ میرے دوستو، جبکہ اللہ تعالیٰ لوگوں کی آزمائش کے لیے اس سے بڑے بڑے عجیب کام ظاہر کروائے گا، اور اس وقت اس کی اصلی پہچان صرف مسلمانوں کو ہی ہوگی۔ چنانچہ اس کے پاس ایک آگ ہوگی جس کو وہ دوزخ کہے گا، اور ایک باغ ہوگا جس کو وہ جنت کا نام دے گا۔ چنانچہ وہ دشمنوں کو آگ میں جبکہ اپنے ماننے والوں کو جنت میں ڈالے گا۔ چنانچہ اس کے پاس کھانے پینے کی چیزوں کا ایک بہت بڑا خزانہ ہوگا، جس کو چاہے گا دے گا، اور جو اس کے دشمن ہوں گے وہ اس کو کھانے پینے کی چیزیں نہیں دے گا۔ اس طرح کی بہت سی سزائیں مسلمانوں کو دے گا، لیکن اللہ کے فضل سے اللہ کی تسبیح مسلمانوں کو کھانے کا کام دے گی۔ اور روایت میں بتایا گیا ہے کہ دجال کے ظہور سے 2 سال پہلے یعنی اکال سوکھا رہ چکا ہوگا، اور تیسرے